सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्ज़िया। जुमातुल मुबारक है। मेरे साथ प्रोफेसर गनी जावेद हैं और अलीना इलियास। जिस तरह हमारे प्रोग्राम की फॉर्मेट है, अगले हिस्से में जाके हम आपको बताएंगे कि आपका ये हफ़्ता जो 20 सितंबर से शुरू होकर 26 सितंबर तक है, ये कैसा गुज़रेगा। सितारों की जो अटकेलियाँ हैं वो क्या आपके लिए पैगाम लेके आई हैं, और इससे पहले कुछ जो इस वक्त मुल्क की सियासी सूरत हाल है उसके हवाले से बातचीत करेंगे और प्रोफेसर गनीज जावेद साहब से पूछेंगे कि प्लैनेट्स क्या कहते हैं, हमारे बड़े बड़े सूरमा, हमारे सियासतदान और जो बड़े स्टेक होल्डर्स हैं मामलात को किस तरीके से आगे लेके जाएंगे। प्रोफेसर साहब बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ हैं। थैंक यू। तो ये बयान फरमाइए कि जो इस वक्त मौजूदा सियासी महाज़राई है उसमें कैंटोनमेंट बोर्ड का जो इलेक्शन है वो मार्का, उसमें मुस्लिम लीग नून ने बहुत बेहतर नतायज पेश किए हैं, तो कुछ सूरत हाल उनकी कुछ बनती नज़र आती है आपको, शहबाज साहब की, नवाज़ साहब की, मरीम साहबा की? हाँ, जो किसी हद तक सूरत हाल 1 नवंबर तक, जहाँ तक नवाज़ शरीफ साहब का ताल्लुक़ है, उनके प्लैनेट कुछ ऐसी जगह बैठे हुए हैं जहाँ से बेहतरी के आसार हैं और अपने कई जो उनके अहदाफ हैं या जो उनके मकासद हैं उनमें वो कामयाब होते नज़र आते हैं। लेकिन साथ साथ ये भी है कि उनकी तहरीर व तकरीर में कुछ ऐसी बातें नज़र आ रही हैं जिससे वो आम शख्सियात को मज़ीद बरंगेख्त कर सकते हैं। तो ये मामला ऐसे ही रहेगा जिस तरह के कुछ लोग कुछ दो, लेकिन उनसे नवाज शरीफ साहब से गलतियाँ सरज़द हो सकती हैं आने वाले दिनों में, और वो तनकीद को बर्दाश्त नहीं करेंगे। और जिस तरह पहले उन्होंने अपने तकरीरों में एक आम शख्सियत को निशाना बनाए रखा है, मुझे नज़र आता है वो दोबारा ऐसा करेंगे। वो तनकीद को बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, अपनी मौजूदा सूरत हाल को बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, चुनांचे फिर वो रिएक्ट करेंगे। ये जो वो रिएक्ट करेंगे इसमें फिर वो अपनी सूरत हाल ख़राब करते नज़र आते हैं और नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होगा अगर आप वो इस तरह करते हैं। तो यूँ सूरत हाल बनी पड़ी है। आप यूँ कह सकते हैं कि सियासी हलचल है सियासी हलचल, लेकिन किसी बल ये टिके ना, वो नहीं हो रहा। लेकिन जब सियासी हचकोला लगेगा ये वाला तो हाँ, फिर ये तो लगता रहेगा। रहेगा। इनको भी जो हजूर हैं हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब, इनको भी काफ़ी मुश्किलात हैं, इनको अब हल करने पड़ेंगे। और ये मैं पहले 2-3 हफ्ते से कहता चला आ रहा हूँ कि वो अभी जो पिछले मामलात हैं उनको हल कर लें, आगे चलकर मसला बनने वाला है। अब वो ज़रूर ज़्यादा खुद इरादी, खुद एतमादी दूसरों पर छा जाने की कोशिश करेंगे, जैसे रिएक्शन होगा। फिर मैं अपने वज़ीर-ए-आज़म साहब के बारे में बात कर, तो यूँ सूरत हाल बनी पड़ी है। और आपका सवाल भी यही था, ये जो खींचतानी है, कशमकश है, ये रहेगी। अच्छा, एक और जो फिनोमेना नया जो आया है, ये महंगाई में बतदरीज तो इजाफा हो रहा था, लेकिन अभी अचानक एक बड़ा जंप लगा है, बड़ा डॉलर की कीमत भी इतनी है, उसको उड़ान पड़ गई है, पर लग गए हैं, तेल महंगा, गैस महंगी, बिजली महंगी, खाने पीने की चीज़ें महंगी, ये अचानक एक बड़ा महंगाई का तूफ़ान आया है। तो क्या जो हमारे लोग हैं उनके जो सितारे हैं वो कुछ थोड़ा इस हवाले से कुछ बताते आपको नज़र आते हैं कि वो कमी होगी इसमें? नहीं सर, कोई कमी नहीं नज़र आती, बल्कि जहाँ तक आवाम का तल्लुक़ है, लोगों का तल्लुक़ है, वो ज़ोल के ज़ेर असर हैं पाकिस्तान के अवाम। और जो ज़ोल के ज़ेर असर होने की वजह से उनमें ये रद्द अमल, ये मायूसी, ये सिलसिला चलता रहेगा। बल्कि कई दफ़ा तो बाकायदा इज्तिमाई रद्द अमल बन जाता है। जी, मैं यही पूछ रहा था कि ये इज्तिमाई रद्द अमल तो नहीं बनेगा? मुझे लगता है ना जी, अगर ज़ोल की मौजूदगी, जैसे मैं अक्सर
زول کے بارے میں کہتا رہتا ہوں، تو یہ رد عمل، اجتماعی رد عمل بنتا جا رہا ہے نا. جی آپ آج دن محسوس کرتے ہوں گے کہ اس میں وہ سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے، احتجاج کا، رد عمل کا، لوگوں کی بے اطمینانی کا. تو یہ سلسلہ تو چلا ہوا ہے، اور زول کی موجودگی کی وجہ سے یہ سلسلہ ایسے ہی رہے گا. تو کوئی ایسا پلینٹ آپ کو نظر نہیں آ رہا جو زحل کی اس موجودگی کو تھوڑا نیوٹرلائز کر سکے؟ فی الحال تو 28 دسمبر تک ایک پلانٹ ہے، اس پلانٹ کا نام ہے مشتری. اچھا، مشتری. وہ زول کے ساتھ ساتھ آ رہا ہے، لیکن 28 دسمبر کے بعد وہ چھوڑ جائے گا، زول رہ جائے گا اکیلا. یہ تو مطلب ہے ابھی اس کے دو تباہیاں فائدے آگے آنی ہیں. اس کے 2 فائدے ہوں گے. مشتری کا زول سے جدا ہونے سے اللہ میری بات میں برکت ڈالے، اللہ میری بات میں برکت ڈالے. ان کے جدا ہونے سے کرونا ایسا نہیں رہے گا جیسے اب اس کی شدت ہے، نمبر 1. دوسرا، زول کے اکیلے رہ جانے سے یہ جو آپ نے سوال کیا ہوا ہے کہ لوگوں کو کوئی مفاہمت کی امید ہو سکتی ہے، لوگوں میں کوئی ایسا ہو سکتا ہے ان کے خیالات میں تبدیلی آ جائے، حکومت کا ساتھ دینے لگے، ایسا نظر نہیں آتا. اچھا، یوں یہ رد عمل جاری رہے گا. اور زول کے اکیلا رہ جانے کے بعد 28 دسمبر کے بعد زول 2022 میں پورا سال پاکستان کے زول موجود رہے گا، اور اس کی وجہ سے یہ عوامی رد عمل کے بڑھنے کا خطرہ ہے، جو کہ بظاہر لگتا ہے کہ بڑھتا جا رہا ہے. پروفیسر صاحب کی لیکن باتیں ایک سوال یہ ہے، خطرناک کی باتیں بتا رہے ہیں پروفیسر صاحب. نہیں، نہ خطرناک باتیں نہیں بتا رہا، جو لیکن ہیں سب سے وہ زیادہ بتا رہا پیک ہوں. پہ کب ہوگا؟ پیک پہ کب ہوگا یہ رد عمل؟ یہ پیک پر رد عمل جو ہے اگلے سال کے جنوری فروری میں ہو سکتا ہے، اگست میں ہو سکتا ہے، کیونکہ اگلے سال یہ مشتری زول کے ساتھ نہیں ہوگا، زول اکیلا رہ جائے گا. نہیں، پھر ایک سوال اس میں یہ ہے، اگر رد عمل ان دنوں میں پیک پر ہونے کا احتمال ہے تو وہ ٹائم پھر الیکشن کرانے کے لیے تو مناسب نہیں ہے. تو الیکشن ٹائم ہوتے وقت کون سا وقت صحیح ہوتا ہے؟ جب کم از کم آپ کے آج حوالے تک سے کوئی ایسا غصہ کم ہو، ناراضگی کم ہو. نہیں سر، یہ ایسا نہیں نظر آتا زول کی موجودگی میں مارچ 2023 تک. مارچ 2023 کے تک آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے یہ جذبات زول جو ہے نا، یہ عوامی خواہشات پر عوامی رد عمل یہ پیدا کرتا رہے گا اجتماعی طور پر. اس کے بعد صورتحال مزید بدل جائے گی، وہ زول کسی اور خانے میں چلا جائے گا، پھر اس کے مطابق ہمیں حالات بتانے ہوں گے. اب تو زول جو ہے وہ پاکستان کے گھر آیا ہوا ہے، اور گھر آنے کی وجہ سے زیادہ اثر انداز ہے. انڈیا کے کہاں آیا ہے زحل؟ ویل انڈیا کا کیا پلینٹ ہے؟ انڈیا کو تو یہ رولر ہے ہی زول، اوہ، ان کے یہ دوسرے خانے میں آیا ہوا ہے. ان کو جتنا انہوں نے کوئی مال کہیں لگایا ہوا تھا، کروڑ ارب روپیہ، وہ ضائع ہو گیا. ضائع ہو چکا ہے، اور وہ زول نے ضائع کرا دیا ہے. تو یہ جو کہتے ہیں کہ ایکسکیوز می 29 سال کے بعد یہ اتنا پیسے ان کا ضائع ہو گئے 29 سال کے بعد. انڈیا کا، اور زول اس کو لے اڑا ہے، صفائی کر دی ہے، اور بہت نقصان ہو گئے. تو یہ پھر جو طالبان کی بات ہو رہی ہے کہ وہاں پر نہیں، آپ اس کے ڈانڈے اب جس چیز سے ملا دیں، یہ جو نقصان ہوا ہے اس کے ڈانڈے اب آپ صافی ہیں جس سے بھی ملا دیں، لیکن نقصان تو جو ہے، سوال ہے کہ زول نے نقصان کر دیا ہے، اور یہ بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، اور اس کا پرماننٹ اثر ہوتا ہے. اب یہ انڈیا پر اثر رہے گا، اور ابھی اگلے سال ہندوستان کے پیسے کے خانے میں زول نے رہنا ہے، ابھی مزید نقصان کا خطرہ ہے. اچھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا کے لیے تو کوئی اچھی خبر نہیں ہے. اگر ہم انڈیا اور پاکستان کا کمپیریزن کریں، مالی طور پر یہ بات ہو رہی ہے، میں انڈیا کے تمام پہلو نہیں لے رہا. ٹھیک ہو گیا. اور مالی طور پر پاکستان کی حالت کیسی ہے؟ جی، پاکستان کی حالت کیسی ہے مالی طور پر، اگر دونوں کا؟ ہاں، مالی طور پر کبھی مثلا اب جب مئی آئے گا، انڈیا سے بہتر ہے؟ نہیں، متاع چڑھو کا شکار ہے. ابھی بہتر ہو ہی رہی ہوتی ہے، اتنی میں خبر آتی ہے کہ پھر کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے، اتنی میں پھر بہتر ہو جاتی ہے، اب پھر بہتر ہوگی. ابھی نومبر میں یہ اپنے جو میرے ساتھی ہیں سمیع صاحب یہ کہیں گے کہ مالی صورتحال پھر خراب ہو گئی ہے. پھر اگر ہم آگے چلیں گے
जनवरी में फिर कोई सूरत हाल बेहतर, कहीं से पैसा आ जाएगा या पाकिस्तान ख़ुद इस काबुल हो जाएगा, किसी माली तौर पर कोई फ़वाद हासिल होंगे। तो ये सूरत हाल 3 साल अभी और रहेगी। गैर मुतवक्को तौर पर हालात अच्छे हो जाते हैं, गैर मुतवक्को तौर पर हालात बुरे हो जाते हैं, फिर वो बिगड़ जाते हैं। और अच्छा, ये पैसे की सूरत हाल से चलती आ रही है। जी, अफगानिस्तान का भी कुछ बता दें। तालिबान जो हैं उनको कोई रिकग्निशन मिलने का इम्कान है? नहीं, तालिबान को जो बहुत कुछ मिल चुका है उससे ज़्यादा क्या मिलेगा। लेकिन जहाँ तक आपका सवाल है, वो जो कशीदगी है, कशमकश है, हालात से दो चार होने का एक जो सिलसिला बना हुआ है, वो तो वैसे ही रहेगा। कोई ना कोई सूरत हाल अभी और पैदा हो जाएगी। लेकिन ये कि अफ़गानिस्तान में तालिबान दाखिल हो चुके हैं, काबिज हो चुके हैं जी वो। काबिज हो चुके हैं, यही प्रॉपर वर्ड है। लेकिन जो आपका सवाल है वो ये था कि ये कशमकश, कोई ना कोई मसला खड़ा होता रहेगा और वो उससे निपटते रहेंगे। अच्छा, हाँ जी। हमारे साथ ताल्लुकात ठीक रहेंगे, दोस्ती हमारी आगे भरपूर बढ़ती नज़र आ रही है आपको? हाँ जी, नज़र तो यही आ रहा है कि अभी कम अज़ कम अगले साल तक सूरत हाल जो है वो कंट्रोल में रहेगी। तो भारत का आपने बताया रूलर ही जोहल है, वहाँ पर जो खबरें आ रही हैं मुसलमानों के साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है। बहुत बड़े बड़े लोग जो मुसलमान हैं वो बोल पड़े हैं। मोदी की जो सोच है उसको उन्होंने बिल्कुल खोल के रख दिया कि ये इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। ये बयान फरमाइए कि उनके जो इंटरनल हालात हैं वो कैसे होने जा रहे हैं? वो जहाँ तक हिंदुस्तान के ज़ायके का तल्लुक़ है, वो अंदरूनी सूरत हाल उनकी बहुत ज़्यादा ख़राब है और ये और बिगड़ेगी। अच्छा, और अगले साल मज़ीद बिगड़ जाएगी। तो ये सूरत हाल चलती जा रही है और ये इस हद तक सूरत हाल बिगड़ सकती है कि कहीं आगे चलकर जंग की सूरत में इख्तियार कर ले। अच्छा, तो आपके प्यारे मुल्क अमेरिका के बारे में क्या कहते हैं प्लैनेट? अमेरिका के बारे में प्लानट जो है उन पर भी ज़ोर असंदाज हो रहा है। जब भी जोल उनके अमेरिका के ख़िलाफ़ आता है, अब अमेरिका के 9th हाउस में जोल है, नामे खाने में। नामे खाने में जब जोल हो, जिस इंसान के नामे खाने में जोल हो, जिस मुल्क के नामे खाने में जोल हो, उस मुल्क को बैरूनी मुल्क से, उस आदमी को बैरून मुल्क से बदनामी आती है। कानूनी तौर पर वो आदमी बदनाम होता है, कानूनी तौर पर नाकाम हो जाता है। अच्छा, बाहर जाने की कोशिश जो है रुकावट बन जाती हैं। जहाँ तक किसी मुल्क का तल्लुक़ है उसे बदनामी आती है। तो आपने नोट किया होगा कि नामे खाने में जोल अमेरिका के आया हुआ है और उसको बदनामी आ रही है, आ नहीं रही, आ चुकी है। जो कुछ काबुल में, अफ़गानिस्तान में हुआ है, और वो वियतनाम की तरह अमेरिका के दो फिर बदनाम हो गया। भरपूर तरीके से बदनाम हुआ है। हाँ जी, ये जब भी नामे खाने में जोल आता है तो चाइना के कौन से खाने में है जोर? जी, चाइना के 5वें खाने में है। उनका कोई अंदरूनी अपने मामलात हैं जो वो तख्लीकी तौर पर टेक्नोलॉजी डेवलप करना चाहते हैं। वो कोई अंदरूनी तौर पर उनके लिए मसाइल हैं जो वो हल करने में लगे हुए हैं। लेकिन उनका जो मामलात ऐसे हैं जिसका दूसरे मुल्क पर असर नहीं पड़ता, ना दूसरा मुल्क इन मामलात को लेता है। वो अंदरूनी तौर पर अपने तख्लीकी जो सलाहियतें हैं उनको बरूए कार लाने की सरतोड़ कोशिश कर रहे हैं और नई से नई चीज़ें तख्लीक कर रहे हैं। वो उनका प्लानट आया हुआ है और रुकावटें हैं। फ़िलहाल 1-2 साल पहले रुकावटें नहीं थी, अब हैं। अब जो चाहते हैं करना वो रुकावट आई है, 1 साल और रहेगी। वो फिर बाद में मामला तो हल कर लेंगे या जो भी करेंगे, फिर उस वक्त जो ऐसे प्लानट आएंगे उसके मुताबिक बात करनी पड़ेगी। लेकिन इस वक्त वो जिस बड़े मंसूबे पर काम कर रहे हैं, कोई बहुत बड़ा मंसूबा है, उसमें वक्ती तौर पर रुकावट आई हुई है। अच्छा, वक्ती तौर पर लेकिन ये रुकावट। ऐसी बात है जिसका जो दुनिया में तलातुम आने वाला है उससे इसका कोई तल्लुक नहीं। दुनिया में तलातम आने वाला है सर, वो आपको नज़र नहीं आ रहा? आए दिन जो मामलात हैं दुनिया उसी तरफ जा रही है ना। मसलन कौन से मामलात हैं आए दिन? ये जैसे अमेरिका में अब रद्द अमल नहीं होगा जो उसके साथ हुआ है। अमेरिका सोया हुआ मुल्क है, नहीं जागा हुआ है, लेकिन वो जंग बिल्कुल तो कोई हार ना गया। कोई ऐसी पॉलिसी बनाएगा जिसका दुनिया के ममालिक पर असर पड़ेगा। चाइना खामोश रहेगा। इंडिया को चाइना ने दबाया हुआ है लेकिन इंडिया खामोश रहेगा। तो सूरत हाल तो हरकत में है और ये जा उसी तरफ रही है कि कहीं ऐसा ना हो कोई बहुत बड़ा
सुनामी की शक्ल का वाक़या ना सामने आ जाए। वज़ीर आज़म साहब बाहर के दौरे पे गए हैं, कौन जी? वज़ीर आज़म साहब जी। दुशंबे पहुंचे हुए हैं, तो ये दौरा अच्छा रहेगा, इसमें कुछ मिलेगा पाकिस्तान को? बस मिले जुले हालात नज़र आते हैं। कुछ ज़्यादा नहीं इसमें को नज़र आता, अच्छा मुझे ये कुछ बताएं, ज़्यादा नहीं, मिले जुले हैं। मिलते जुलते रहेंगे। ठीक है। कुछ अच्छा प्रोफेसर साहब मुझे ये बताएं, जो हुक्मरान का सितारा होता है, जैसे कि इमरान खान साहब का जो सितारा है वो लिब्रा है, इसका कोई असर जो है वो पाकिस्तान का जो सितारा है उस पर होता है? ज़ाहिर है एक ऐसा आदमी जो एक ख़ास बुरुज है उसका, जो भी बुरुज का नाम ले, अब चूँकि हमारे यहाँ जो बुरुज इस वक्त हम पर सब पर हावी है वो मीज़ान है, क्योंकि वो इमरान साहब का बुरुज, तो इसका असर पड़ता है ना। क्या असर है जो पाकिस्तान? उनके हालात होंगे, जैसे उनके हालात होंगे, जिस तरह वो हालात से मुतासर होंगे, जिस तरह उनकी ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आएगा, मामूलात से, हादसात से, उतार चढ़ाव से, वो क्या मुल्क पर असरअंदाज नहीं होता, वो फिर नेचुरली असर पड़ता है। तो इमरान खान जो सितारे आए हुए हैं वो आपने नोट किया होगा पिछले साल जून से बिल्कुल मुखालफ हैं उसके, लगातार मुखालफत चली आ रही है। अब मुखालफत में इजाफा तो जा रहा है, अब वो रद्द अमल करेंगे। जो कुछ होता रहा है ना, अब वो ऐसा लगता है कि उठ खड़े हुए हैं और वो मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। और जो कुछ वो कोई आदमी, कोई अंजमन, कोई सियारा, कोई लोग जो हरकत करेंगे उसका वो जवाब देंगे, और जवाब वो सख्त देंगे और हावी होने की कोशिश करेंगे। ये बिल्कुल उनका सितारा ये आ गया है 15 सितंबर से पाकिस्तान के लेकर, सितारे में भी रद्द अमल आ रहा है और इनके सितारे में भी रद्द अमल आ हाँ, रहा 15 सितंबर से लेकर 1 नवंबर तक। है। ठीक। जी अच्छा जी, अब आ जाते हैं इंडिविजुअल प्लैनेट्स पे प्रोफेसर साहब। 20 सितंबर से 26 सितंबर तक हफ्ता कैसा गुजरेगा? यहाँ पर मैं ये अर्ज़ कर दूँ कि ये कोई डिवाइन इल्म नहीं है, ये एक सेकुलर इल्म है। गैब का इल्म सिर्फ मेरे अल्लाह के पास है। ये एक कदीम नॉलेज है जिसको हम शेयर करते हैं। प्रोफेसर साहब उन प्लैनेट्स की रोशनी में बात करते हैं जो समटाइम्स आपको मौका मिल जाता है कि आप उसके अपने आने वाले हालात में अगर समझें कि ऐसी कोई चीज़ हो सकती है तो उसकी आप तैयारी कर लेते हैं। और आप अगर तैयार हों तो बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम भी आ रही हो तो आप उसको बेहतर अंदाज में फ़ेस करने की पोजीशन में आ जाते हैं। तो मकसद हमारा सिर्फ इतना सही है। अब प्रोफेसर साहब से पूछते हैं कि बताइए जनाब, ये जो हमली हजरात हैं एरीज़, इनका ये हफ़्ता कैसा गुजरेगा? हाँ जी, जहाँ तक अमली आज़ाद के तल गए, इनको जहन में आजकल एक बात अड़ी हुई है या गलतफहमी है कि लोग मुझे नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा। या लोग यूँ कर रहे हैं, लोग वो कर रहे हैं, और जानबूझकर कर रहे हैं, और ये उनको यकीन है। अब इस यकीन की वजह से उनमें एक रद्दअमल पैदा हो चुका है कि मैं क्यों ना इन लोगों को जो मेरे ख़िलाफ़ हैं, मुझे नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, मैं भी क्यों ना इनके साथ इनका मुकाबला किया जाए। तो इसकी वजह से वो ज़रा सी बात को महसूस कर रहे हैं आजकल। ओवर सेंसिटिव हुए हैं। हाँ, ओवर स्ट्रेस्ड हो गए और वो रद्दअमल कर रहे हैं, और ऐसा रद्दअमल करने से उनको जो तलक़ात हैं ज़ाहिर है उन बड़ा फ़र्क पड़ जाता है। हर वक्त हर एक से टेंशन में है। तो यूँ ये सिलसिला चला हुआ है आजकल। उनको चाहिए कि इस सूरत हाल को कोई उनके ख़िलाफ़ जानबूझकर कुछ नहीं कर रहा, इस गलतफहमी को जाने दें और आराम से अपने मामूलात, अपने काम जो भी उनका सिलसिला है उसको चलाएं, और बड़े इत्मीनान से और बड़े ठंडे दिल से चलाएं, और किसी गलतफहमी के शिकार ना हो। इस तरह लोगों का जो रद्दअमल वो कर रहे हैं, ऐसे कुछ हासिल नहीं होगा, खामखा की टेंशन बढ़ रही है। तो ज़्यादातर यही हालात आए हुए हैं, वो ज़रा संजीदगी से सोचें और इंशाअल्लाह। और कारोबार, पैसा, वो कैसे अब मामला है? ठीक चल रहा है? कारोबार तो चल रहा है ना जी, लेकिन उसमें ये जो खामखा की टेंशन बनी पड़ी है और अजीब सी नाखुशगवारी सी खामखा की फ़ज़ा मुक़द्दर है, तो बच्चे मुझ इससे, और ये इस गलतफहमी को जाने दें कि लोग जानबूझकर मुझे नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनकी ऐसी तैसी। तो हालात जो हैं इस तरह बेहतर हो रहे हैं अगर वो इस गलतफहमी को जाने दें। अच्छा, और पैसा, माल आता है, लेकिन माल चला जाता है, आता है जाता है, आता है जाता है, और उसके बाद जाता है। रोमानवी तौर पर बहुत तेज़ हो रहे हैं, इतने तेज़ हो रहे हैं कि पार्टनर के लिए बड़ी मुश्किल बनी हुई है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि वो इतने तेज़ हो रहे हैं कि वो बहुत आगे निकल गए हैं, पार्टनर पीछे रह गया है। अच्छा, उनको चाहिए पार्टनर को साथ लेकर चले, इतनी जज्बातियत
इतनी तेज़ी क्या मिलेगा, तो ज़रा ठंडे दिल से रोमांस को चलाएं। अब मैं आता हूँ सॉरी हजरात की तरफ। टॉरस सॉरी हजरात, हाँ जी, इनके मिजाज को भी आजकल कोई आग लगी हुई है। अच्छा। ये भी अपने आप को कंट्रोल करें और खामखा के गुस्से में अपने आप को न सताएं न दूसरों को सताएं। और आपके ये जो खामखा का मूड बनाते हैं, गुस्सा आता है, आप घरेलू तौर पर अपने पेशा वराना तौर पर आप अपने लिए मसाइल पैदा किए हुए हैं। इस तरह आपको क्या मिल रहा है, ज़रा ठंडे दिल से सोचें और इस जज्बाती से अपना बचें। और अपने साथ करने का, जो आपके साथ काम कर रहे हैं उनके साथ ज़रा रवैया सही रखें, वो भी फिर रद्द अमल कर सकते हैं और मज़ीद सूरत हाल ख़राब हो सकती है। तो आपके लिए बेहतर यही है कि अपने ठंडे दिल से सोचें और इस जज्बाती से परहेज़ करें। रुक अपना बचाएं और रोमानवी तौर पर अपने पार्टनर के साथ ज़्यादा वक्त गुजारें। ये भी कम वक्त गुजार रहे हैं अपने पार्टनर के साथ। ये भी कुछ इनको भी समझाना पड़ेगा कि ये फिर रोज़ रोज़ तो मौके आते नहीं हैं, इनसे फ़ायदा उठाएं। अच्छा, अब मैं आता हूँ जी जोजी हजरात की नहीं, तरफ। एक सेकंड रुकें ज़रा, इतना जल्दी जोजी पे ना जाएं। ये बताइए कि इनकी फाइनेंशियल सिचुएशन कैसी होगी? इनकी फाइनेंशियल पिक्चर, टॉरस हाँ जी, मोरल ठीक है, कोई इतनी ख़राब कोई नहीं है। मतलब कोई बड़ी वैसे अमाउंट भी आने वाली नहीं है, अपनी कोई बहुत मिजाज- बड़ा खर्चा भी नहीं है। ये मिजाजी तौर पर जो गड़बड़ कर रहे हैं वैसे तो ठीक है, तो हेल्थ कैसी है इनकी? नॉर्मल, राइट। चलिए, हेल्थ नॉर्मल, इतनी नॉर्मल है कि ज़रूरत ज़्यादा गुस्से में है। बीमार आदमी बेचारे को क्या गुस्सा आएगा? बीमार है ये? नहीं, मैं वैसे मिसाल दे रहा नहीं, हूँ। आपने कहा बीमार आदमी को गुस्सा कैसे बीमार आदमी को तो नहीं गुस्सा आता है, हेल्दी आदमी उसमें वो तवानाई ज़्यादा होती है और नहीं, वो गुस्से में आता है। बीमारी भी बंदे को बड़ा चिड़चिड़ा कर देती है प्रोफेसर साहब। अल्लाह नहीं, ताला वो आपको चिड़चिड़ा, बीमारी से वो महफूज रखे। मैं समझ रहा हूँ जो जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, लेकिन उसमें वो तवानाई नहीं होती जो कि एक हेल्दी इंसान में तवानाई होती है, जिससे वो अपने जज्बात का इजहार कर लेता है। पीटने की जब आप देखें जज्बात का इजहार आप कर लेते हैं, लेकिन जब गुस्से में हो बंदा, जब किसी चीज़ के इन्फ्लुएंस में हो, तो फिर तो उसका जो रद्द-ए-अमल है वो किसी भी लेवल का हो सकता है। बहरहाल इस हफ्ते सॉरी हजरात जो है अपने गुस्से पर काबू पाएँ और अपनी ज़ाती और घरेलू ज़िंदगी को नॉर्मल करें और इससे बेहतर नताइज हासिल करेंगे। मैं आगे जो अच्छा, कोई ट्रैवल तो नहीं है इनका बाहर? जी अभी फ़िलहाल नहीं है, आ जाते बल्कि हैं जी। इनका कोई रिलेटिव है वो बाहर शायद गए हुए हैं, अच्छा, कोई करीबी रिश्तेदार जो है वो बाहर हो सकता है। और वो भी आपसे भी बात निकलवाना पड़ती है, पूरी तरह बताते नहीं है आप, ये मैंने देखा है वैसे। कैसे, मैं तो ज़रूर ज़्यादा बताता हूँ, अच्छा। वक्त भी नहीं बचता बाद में। मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि इनका कोई रिलेटिव बाहर गया हुआ है और वो भी आने वाला है। ठीक हो गया जी। अब यहाँ पर हम एक ब्रेक लगाते हैं, जेमिनाई की तरफ जाना है हमने, जोजा की तरफ, लेकिन वो ब्रेक से वापस आते हैं तो फिर आपको बताएंगे कि 20 सितंबर से 26 सितंबर तक जोजी हजरात जो हैं उनके साथ उनके प्लैनेट्स क्या करना चाहते हैं। हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोफेसर गनी जावेद हमारे साथ हैं। प्लैनेट्स की मूवमेंट पर हम बात कर रहे हैं। ब्रेक पर जाने से पहले बात ये शुरू हुई थी कि जोजी अफराद के लिए ये हफ्ता कैसा होगा। जी प्रोफेसर साहब। अब हम जोजी हजरात की तरफ आते हैं। जी, ये पूरा हफ्ता जोजी हजरात के हक़ में कारकर्दगी के लिहाज से, अच्छा, ज़ाती ज़िंदगी के लिहाज से, अपनी दिलचस्पियों के लिहाज से आप लुत्फ़अंदोज़ होते नज़र आते हैं और आप कामयाबी इंशाल्लाह आपको मिलेगी। और आपके जो अफसरान हैं वो आपकी कारकर्दगी से बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे और आपकी सलाहियतों को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगे, सराहेंगे। आप अपनी भरपूर तवानाई से बहुत कुछ काम निपटाते नज़र आते हैं। आप अपनी मेहनत लगन से बहुत कुछ हासिल कर सकेंगे हफ्ते के अंदर अंदर। रोमानवी तौर पर आप मौजूदा मसाइल को हल करते नज़र आते हैं, क्योंकि रोमानी मामलात में किस्मत आपके साथ है। आपके पांचवें खाने क्या में मतलब है? आप कहते हैं किस्मत आपके साथ है, क्या मतलब? प्लैनेट जो है वो उनके हक में है, वो उनके पांचवें यानी खाने में आ रोमांस गए। कामयाब होगा यूं? जब साथ है तो उसके यही मतलब है कि वो जो चाहेंगे रोमानवी तौर पर हालात वैसे ही होंगे। उनके हालात ये 1.5 महीना अगले जो है ज़्यादातर उनके हक में ही रहेंगे। अच्छा, 2 प्लैनेट उनके
خرچی رومان کا کے خانے میں داخل ہو چکی ہیں. خرچی کی کیا صورتحال ہے؟ خرچی کی آپ نے کہا نا رومانس بہتر ہوگا تو پھر خرچہ تو بہت ہوگا. یہ آپ کا کہنا کہ رومانس کے ساتھ خرچ ہوتا ہے کوئی ضروری نہیں. اٹ از ناٹ آپ ابسولوٹ. اپنے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں نا ویسا پرانے زمانے کی It is not جب بندہ absolute. مرونڈا کھا کے راضی ہو جاتا تھا دیہات میں. اٹ از مائی ڈیئر اٹ از ناٹ ابسولوٹ فیکٹر. یہ کوئی رومانس کبھی کبھار خرچ نہیں بھی ہوتے. نہیں بہرحال دیکھیں یہ کیسے ممکن ہے؟ رومانس تو آج کل کے زمانے میں اگر پیسہ نہیں ہے تو ہوتا ہی نہیں ہے. I اور don't بہتر agree. کیسے ہوگا؟ وہ نہیں مانتے آپ کی بات. آئی ڈونٹ ایگری. جہاں صحیح ہے. صحیح رومانس ہوگا وہاں پیسے کی اتنی ضرورت نہیں پڑتی. بہرحال آئیڈیل اینی تھنگ از پاسبل. آپ پیکیورین ہیں نا، بہت آئیڈیلسٹک ہیں آپ پرویز صاحب. لیٹس ایگری ٹو ڈس ایگری. اوکے موو آن. تو اچھا جوزا افراد کی ہیلتھ ٹھیک ہاں رہے گی؟ ہیلتھ ٹھیک رہے گی. ان کا پورا ہفتہ ہی صحیح نظر آ رہا ہے. جذباتی طور پر، کام کے لحاظ سے، پیشہ ورانہ طور پر، دماغی لحاظ سے ان کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں وہ پلانٹ ان کے حق میں جا رہی ہیں اور ان کو ہر معاملے میں کامیابی ملے گی اور ان کی محنت، لگن اور دلچسپی کو سراہا جائے گا. کام کے سلسلے میں اپنے باسز کو مطمئن کر سکیں گے. اوور آل جو ویک ہے یہ ٹھیک ان کا جانے والا ہے جیمنائی کا. اب آ جائیں کینسر، سرطان. سرطان میں جو سب سے بڑی بات ہے وہ ایک سلسلہ چلا ہوا ہے کہ وہ بہت زیادہ فیل کرتے ہیں، حساس ہیں، بہت زیادہ معمولی سے معمولی بات کو اپنا وہ دماغ میں سنبھال لیتے ہیں اور پھر محسوس کرتے رہتے ہیں. اس ہفتے بھی سارا ہفتہ یہی اس طرح گزر جائے گا. ان کو چاہیے کہ اس طرح نہ کریں. اس طرح کر کے اپنے خلاف خواہ مخواہ ایک رد عمل آپ لوگ پیدا کر رہے ہیں اور لوگوں کو اپنا دشمن بنا لیتے ہیں. اپنے جذباتیت پر کنٹرول کریں اور رومانوی طور پر بھی جو آپ کا ساتھی ہے اس کو آپ اپنے چڑچڑاپن سے اس کو بھی اپنے خلاف کر رہے ہیں. تو بہتر یہی ہوگا کہ آپ اپنے آپ کو اس حساسیت، جذباتیت جو آپ کی ہے اس کو کنٹرول کریں اور معاملات کو ٹھنڈے دل سے سوچیں تاکہ آپ زندگی سے لطف اندوز ہو سکیں. جس آپ کا جو انداز ہے اس طرح آپ کے معاملات مزید بگڑ جائیں گے. احتیاط سے کام لیں اور اپنی صحت کا تھوڑا بہت خیال رکھیں. اب میں آتا ہوں لیو اسدی حضرات کی طرف. اسدی حضرات کے جو ستارے ہیں وہ بھی بہت اچھے ہیں جی ماشاءاللہ. اور ان کی زندگی میں کوئی بہت بڑا واقعہ آنے والا ہے. وہ واقعہ اچھا ہے، عنقریب آنے والا ہے. اور وہ جو واقعہ آنے والا ہے اس سے ان کی زندگی پر بڑا اثر پڑے گا، اچھا اثر پڑے گا. اس واقعے کے لیے تیار ہو جائیں کیونکہ جلدی ایسے کوئی حالات بننے والے ہیں اور وہ واقعہ جو ہے ان کی زندگی کو بدل کے رکھ دے گا، بدلے گا. مطلب جو غیر شادی شدہ لوگ ہیں ان کی شادی ہو سکتی ہے، اس قسم کا ایک واقعہ یہ بھی ایک پاسبلٹی. جہاں تک عورتوں کا تعلق ہے یہ ان کے لیے بڑا عام واقعہ ہے. نہیں مردوں کے لیے بھی شادی جو ہے وہ it can be بہت life زیادہ changing. ہے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں لیکن عورتیں ذرا اور سینسٹیو ہوتی ہیں اس مسئلے میں. تو یہ کوئی بڑا واقعہ آنے والا ہے جہاں تک خواتین کا تعلق ہے. جہاں تک مردوں کا تعلق ہے ان کے کیریئر کے سلسلے میں کوئی بہت بڑا واقعہ آ سکتا ہے. کوئی پروموشن آ رہا ہو جس سے کہ ان کا کیریئر ہی بدل جائے، بہتر سے بہتر ہو جائے، تو اس کے لیے وہ تیار ہو جائیں. سب سے بڑی بات تو یہ ہے. ویسے بھی بڑی فارم میں ہے یہ آج کل، ذہنی طور پر، جذباتی طور پر بڑی فارم میں ہے. اسدی لوگ جو آپ جو بھی معاملات، جو بھی مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں، آپ کا بہت اچھا موڈ ہے، پازیٹیو موڈ ہے، آپ اس کو حل کریں اور آپ کو کامیابی نصیب ہوگی اور آپ کی خود اعتمادی میں مزید. اور آپ کی ان لوگوں کی ہیلتھ کیسی پروفیسر؟ ہیلتھ ماشاءاللہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، کوئی زیادہ اس میں ہیلتھ میں اور خاص طور پر مینٹل ہیلتھ بہت اچھی ہے، ذہنی صحت بہت اچھی ہے جس سے بہت ہی خوشگوار موڈ ہے. اور اپنا دوسروں کے لیے یہ جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے تخلیقی صلاحیتیں دی ہیں، آپ دوسروں کے لیے مثال بنیں تاکہ دوسرے آپ کا نام لے کہ فلاں آدمی اتنا کریٹو ہے. وہ آپ میں صلاحیتیں پیدا ہو چکی ہیں. آپ ان صلاحیتوں کو بروئے کار لائیں اور لوگ آپ کی تعریف کریں گے، سرائیں گے اور ان کے لیے مثال بنیں. مجموعی طور پر آپ کا ہر معاملہ آپ کے ساتھ ہے، مالی طور پر، ذاتی طور پر، اپنا کیریئر کے لحاظ سے. اور جو میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ بہت بڑا واقعہ کوئی آ رہا ہے آپ کی لائف میں. ٹھیک ہو گیا. آ جائیں جی اب ورگو، سنبلا. یہ جو ہے یہ اپنے کاروباری ذہانت کے زوروں پر ہے. ان کی جو کاروباری ذہانت ہے وہ زوروں پر ہے اور اس کی وجہ سے یہ ضرورت زیادہ مصروف ہیں. نئے نئے کام شروع کر رہے ہیں اور جو بھی کام شروع کر رہے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے رہا ہے.
ان میں یہ صلاحیت موجود ہے کہ فلاں کام کرنے کے لیے کون سا ٹائم متعین کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ان کو ایک ان کی خوبی ہے کہ یہ ہر کام کے لیے صحیح وقت کا تعین کر سکتے ہیں. انہوں نے پچھلے 1-2 مہینوں میں یا 1 سال سے اس طرح کر کے ذہانت استعمال کر کے اپنے کاروبار کو ایک خاص مقام دے دیا ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ مصروف ہیں اور بہت زیادہ ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے مشتری کی وجہ سے ان کو توانائی بھی بہت دی ہوئی ہے. تو ان دونوں چیزوں کی وجہ سے یہ اپنے کام میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ترقی ہوتی جا رہی ہے، نئے منصوبے بن رہے ہیں اور اس کی وجہ سے گھر والوں کو نظر انداز کر رہے ہیں. اچھا، تو ان کو چاہیے کہ گھر والوں کی خبر لیں کہ وہ یعنی کدھر توجہ ہیں. جو ہے وہ گھر والوں کی طرف کم ہے تو دے شوڈ فوکس آن دا فیملی ایز ویل. زبردست، ٹھیک ہو گیا. اب میں میزان کی طرف آ جاؤں. جی لبرا پلیز. آپ کے ہاں میزانی حضرات مریخ داخل ہو گئے. اس مریخ کی وجہ سے آپ کی توانائی میں، آپ کے موڈ میں، آپ کے مزاج میں، آپ کے دماغ میں کوئی عجیب سی حرکت شروع ہو گئی ہے اچھا، اور آپ کا موڈ جو ہے بدل جائے گا. آپ ہر مشکل وقت کو سوچتے نہیں رہیں گے یا ہر مشکل وقت کو وقت کے ساتھ ساتھ نپٹیں گے، ایسا نہیں کریں گے. اب آپ میں توانائی بہت زیادہ آ چکی ہے. اب جو بھی آپ کو مشکلات ہیں اس میں کے لیے آپ کھڑے ہو جائیں گے اور ہر مشکل کا مقابلہ کرنے کے لیے لوگوں کو کہیں گے کہ آ جاؤ. اور پھر مزہ یہ ہے کہ آپ لوگوں پر حاوی ہوتے نظر آتے ہیں. جب آپ کسی پر حاوی ہوں گے وہ رد عمل کرتا ہے، صحیح بات. تو وہ لوگوں کا ظاہر ہے رد عمل ہوگا جن پر اب حاوی آپ ہو رہے ہیں. تو ذرا اپنا پلاننگ کیجئے اور اپنا جو موجودہ آپ کا موڈ، مزاج، خود اعتمادی، خود ارادی جو آئی پڑی ہے، اس سے اچھی طرح کام لے کر اپنے معاملات کو نپٹائیں. اور یہ آپ کی زندگی میں بہت اچھی تبدیلی آ گئی ہے. 1 نومبر تک اس سے کام لیں اور اپنے مخالفین کا ڈٹ کر مقابلہ کریں. ان کو ارد گرد کے لوگ دھوکہ تو نہیں دے رہے؟ ویل سر، ان کو جو ارد گرد کے لوگ ہیں، ان کے دوست اب ان کے ساتھ ٹھیک ہیں یا ابھی بھی کچھ دھوکہ دے رہے ہیں؟ دوست جو ہیں وہ کچھ دوست کام آ رہے ہیں، کچھ سازش کر رہے ہیں. فرق یہ پڑ گیا ہے کہ پہلے سارے سازش کرنے والے تھے، اب کچھ ان میں سے ایسے جو آ میں گئے. شور ڈالتا رہتا تھا کہ بچیں بچیں. یہ اب اس کچھ لیے ایسے مجھے ہیں- پتا ہے کہ کیونکہ یہ آپ کے محبوب قائد عمران خان صاحب کا بھی یہ پلانٹ ہے. تو اب یہ ہے کہ لوگ جو ہیں در پردہ ان کی حمایت بھی کر رہے ہیں. اچھا، تو یہ ایک اچھا فیکٹر ہے جو داخل ہو چکا ہے. اب یہ خود بھی اپنی حمایت کریں گے، اب یہ کھڑے ہو جائیں گے اچھا. اور اپنی مشکلات کا مقابلہ کریں گے. یہ تو ایک بہت اچھی بات ہے، بڑا ہی ایک زبردست خبر ہے پورے خاص طور پر تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے کہ اٹھ کھڑے ہوں گے خان صاحب اور اپنے لیے کام کریں گے. اب یعنی عوام کے لیے کام کریں گے اور اپنے آپ اہلیت کو ثابت کر دیں گے اچھا کہ میں اس کام کے قابل ہوں. اس مریخ سے فائدہ اٹھائیے اور یہ 1 نومبر تک آپ کا ساتھ دے رہا ہے. آگے 23 تاریخ کے بعد سورج بھی داخل ہو رہا ہے آپ کے گھر. اس سے پھر آپ کو مزید کامیابی آنے والی ہیں. زبردست. تو یوں ایک ہفتے کے بعد آپ اگلے ہفتے جب آپ یہاں بیٹھیں گے تو ہم یہی کہیں گے کہ مزید آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسانیاں پیدا کر دی ہیں اور آپ مقابلہ کرنے کے قابل ہو گئے ہیں. یہاں پر رکیے پروفیسر صاحب، مجھے ایک بریک لینی ہے، ایک وقفہ لینا ہے. لیکن یہ آدھا ہوا ہے بعد میں میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ جب واپس آتے ہیں تو لبرا کا جو باقی ماندہ حصہ بتانا چاہتے ہیں پروفیسر صاحب وہ ان سے سنیں گے. اتنی دیر میں آپ ایک کپ چائے کا پی لیں، آپ سے ابھی ملاقات ہوتی ہے. ویلکم بیک ناظرین، پروفیسر غنی جاوید ہمارے ساتھ ہیں. بریک پر جانے سے پہلے لبرا کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. جی باقی حصہ بتا دیں لبرا کا. جیسے کہ پہلے ذکر آ رہا تھا ان کی آپ کی کارکردگی میں اضافہ ہونے والا ہے. اپنا میزانی افراد، آپ کی اہلیت، آپ کی کارکردگی میں اضافہ ہونے کی وجہ سے ظاہر معاملات حل ہوں گے. لیکن یہ جو مریخ آیا ہوا ہے اس کی وجہ سے آپ ان معاملات کو حل کرنے کے باوجود اپنے اندر کوئی نہ کوئی ٹینشن محسوس کرتے رہیں گے. اس ٹینشن کا آپ کو مقابلہ کرنا ہوگا. معاملات تو حل ہوتے رہیں گے، آپ کی قوت ارادی آپ کے کام آئے گی، آپ کی اہلیت میں اضافہ ہونے والا ہے یا آپ زیادہ کام کر سکیں گے توانائی کے زیادہ ہونے کی وجہ سے. لیکن ٹینشن رہے گی. اس ٹینشن کی پرواہ نہ کریں، اینڈ فوکس آن یور ورک.
फोकस करें मामलात के हल करने को, और इंशाल्लाह आपको पहले से बेहतर हालात नज़र आ रहे हैं। इस सिलसिले में कुछ सवाल? जी आ जाएं आप स्कॉर्पियो पे। अकरब कारगुजात, आप बड़े तेज़ हैं, बड़े सख्त हैं, बड़े शिद्दत पसंद हैं और हालात में बहुत गहरी दिलचस्पी लेते हैं, और अब इन दिनों बड़ी मुस्तकिल मिजाजी आई हुई है और बड़ी एहतियात से तमाम हालात से निपट रहे हैं। आपके साथी आपसे बड़े खुश हैं, आप उनके मामलात भी हल कर रहे हैं, और इस तरह आपकी ज़िंदगी में बहुत ही अच्छी तब्दीली है। अच्छा मूड आया हुआ है आजकल, और लोग आपसे बड़े मुतअस्सर हो रहे हैं कि आप बड़े ज़हीन, बड़े काम करने वाले, बड़े असर रसूख के मालिक हैं, और आपकी जो राय है लोग उसकी बहुत कदर करने वाले हैं। तो इन हालात जो पैदा हो चुके हैं, इन हालात की मदद से लोग चूँकि आपकी बात मान रहे हैं, आप अपने कई मसाइल को हल कर सकते हैं। ठीक, लोगों का तावन हासिल रहेगा, और तो इस तावन की वजह से आप महसूस करेंगे कि बड़ी आसानी से मैं अपने मामलात को हल करते जा रहा हूँ। रोमानवी तौर पर आपको सबसे ज़्यादा आपको हथकंडे नज़र आते हैं कि रोमानवी तौर पर पार्टनर को किस तरह काबू किया जाए। अच्छा, हथकंडे। वो हथकंडे आप इस सबसे इस्तेमाल करके बड़े आराम से अपने साथी को काबू कर लेंगे। अब आप मैं इस बात बहुत को ज़्यादा- प्रोफेसर साहब, आप इस बात को इस तरह से भी कह सकते थे कि जी? आप ये भी कह सकते थे स्कॉर्पियो को कि आप जिस तरीके से डील कर रहे हैं अपने पार्टनर को, वो बड़ा ज़बरदस्त तरीका है, और आप मज़ीद उनका दिल जीतने में कामयाब हो जाएंगे। आप कह रहे हथकंडे। हैं आपके जो हथकंडे हैं उससे आप उन पर काबू आतिश पा शेप लेंगे। लाने। सर, ये जो महबूब को इंड्यूस किया जाता है, हाँ, जो महबूब है तो उसके लिए तो फिर हर शब्द तो का कुर्बान नहीं, करता है ना प्रोफेसर नहीं साहब? सर, कई दफ़ा वैसे ही तामन मिल जाता है। हाँ, ठीक है, चलिए ये बात भी वो वैसे तामन make मिल जाए sense, तो फिर हथकंडों का क्या मतलब है। लेकिन ये जो लोग हैं, हाँ, कई बुर्जों वाले लोग जो हैं, जब इस किस्म के हालात हों वो महबूब के करीब ही नहीं जाते, उनमें हिम्मत नहीं होती। अच्छा, ओके, आई गॉट। अच्छा, ये जो लोग हैं इसमें इतनी तवानाई, इतनी कुव्वत इरादी आजकल आई हुई है कि ये बड़े आसानी से जाकर अप्रोच करेंगे, मिलेंगे, मिलने के बाद आइए चाय पीजिए, अच्छा, आपको कुछ मदद की ज़रूरत है, प्लान, आप क्या चाहती हैं। प्लानर्स। अच्छा, ये आपने फिर आप मेल शेवनिज्म क्या आप क्या चाहती हैं, और कोई औरत भी तो कह सकती है ना कि और भी भाई ये आप कह क्या सकते हैं, चाहते मैं हो। आप मुझे मुकम्मल करने दे तो मैं करूँ ना जी, आपने अच्छा। बात मेरी बात को। अच्छा, अभी जल्दी जल्दी करना है, हमारे पास टाइम कम है, अब आ जाते हैं ये आगे। तो मुझे कई फ़ोन आ चुके हैं कि आखिरी दो बुरे का नाम ही नहीं लेते आप। सैजिटेरियस, हफ्ता कैसा गुजरेगा? सैजिटेरियस, सैजिटेरियस, ओके जी। आप बड़ी खुद एतमादी से काम लें, और आपके मामलात आपके हक में हैं, और आप दूसरे लोगों की रहनुमाई भी करेंगे, और दूसरे लोग आपकी लीडरशिप को कबूल भी करेंगे। आप जो भी कदम उठा रहे हैं आप दूसरों को कायल कर लेंगे, और कार करने से आप अपनी ज़िंदगी में बेहतरी पैदा करते चले जा रहे हैं। और हर मामले को और आज़ादी मामला को ख़ास तौर पर ख़ुसूसी तवज्जो दें, और मामलात को हल करने की कोशिश करें। आप में एक अजीब बात यह है कि मामलात को हल करना चाहिए, मसाइल को भी हल करना चाहिए, लेकिन मसाइल को अब सर पर सवार नहीं करना चाहिए। यू आर obsessed with it. Those problems enter into your mind. Try to check them out and be easy and try to solve them. क्योंकि आप में खुद एतमादी बहुत ज़्यादा आई हुई है, उनको सर पर सवार न होने दें। सबसे बड़ी बात यही है कि आप इन मामलात को इम्पार्टेंसी न दें और उनको हल करने की कोशिश करें, और लोग आपकी तवज्जो चाहते हैं, बिल्कुल आपके लीडरशिप को कबूल करने वाले हैं, और इंशाल्लाह आपको कामयाबी नज़र आ रही है। और इस हफ्ते आप अपने रोमानी मामलात को हल करते नज़र आते हैं। वाह, ये तो बढ़िया। जो पिछले हफ्तों से कशमकश चली हुई थी, शायद आप हल कर लें, कोशिश करें। हालात तो आपके हक़ में नज़र आते हैं, और अगर थोड़ी सी आप में हिम्मत है तो नया रोमांस भी शुरू कर सकते हैं। उसके लिए ज़रा आगे बढ़ना पड़ेगा, और ये बड़ा मुश्किल काम है। मैं जद्दी आज़ाद की तरफ आ सकता हूँ? प्लीज़, ये आपने ऐसी बात की है कि बस अब चरागों में रोशनी न रही। आ जाइए आगे। कैफ्री खान जद्दी। आता हूँ जी कैफ्री खान की तरफ। जी, इन्होंने पहले भी बगैर सोचे समझे ऐसी रिमार्क पास किए हुए हैं, ऐसी बातें की हुई हैं, ऐसे इन्होंने हालात पैदा किए हैं तनकीद करके दूसरों पर
کہ انہوں نے اپنی زندگی خراب کی ہوئی ہے یا عادت کوئی ایسی ہے جس کی وجہ سے یہ زندگی سے ایسے معاملات سے دوچار ہے. اس ہفتے پھر یہی خطرہ ہے. اچھا حضوری والا آپ اپنے حال پر رحم کریں جدید افراد, اور چیزوں کو اعتدال سے لے کریں, اعتدال اگر سے. کوئی تنقید کرتا ہے اس تنقید کو سوچیں کہ کیوں تنقید کر رہا ہے مجھ پر, اور ممکن ہے وہ تنقید اگر آپ قبول کر لیں تو اس سے آپ کو فائدہ بھی ہو. سوچیں اس بات کو, اور تنقید کا جواب تنقید سے نہ دیں, اس طرح آپ پھر کسی ادارے پر حملہ کرنے والے ہیں. اچھا یہ بتائیے ان کے فائنینشیل سچویشن کیسی ہے؟ فائنینشیل اتار چڑھا ہوا ہے, کبھی فائنینشیل پوزیشن اچھی ہو جاتی ہے لیکن پیسہ خرچ ہوتا چلا اور جا رہا ہے. ہیلتھ کیسی ہے؟ ہیلتھ جو ہے ان کی بہت اچھی ہے. جون میں بھی ہیلتھ میں بہتری ہوئی ہے, ابھی اکتوبر میں ہیلتھ میں پھر مزید بہتری ہوگی. اور ان کا یہ صرف تنقید کے جواب جو ہے نہ دیں. اور اب فیملی سے بچائیں اپنے آپ کو. اپنے یہ جو بیانات ہیں, تقریریں ہیں, اس سے انہوں نے اپنے آپ کو ناقابل تلافی نقصان اور پہنچا. فیملی سے ریلیشن شپ ان کا ٹھیک ہے اپنے بچوں سے؟ وہ ابھی اتنا نہیں ہے جتنا کہ ان کو اپنی لوگوں کے ساتھ جو رد عمل ہے اس کا خیال رکھنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا, اور ضرورت زیادہ ریمارک سے باز آئیں. ٹھیک ہے جی. اب میں آتا ہوں. ایکویریس, اللہ کیا ہوگا. اب میں آتا ہوں ایکویریس کی طرف, اگر میں آ سکتا ہوں تو پلیز. تو بہت ہی اچھے حالات ہیں الحمدللہ. اچھا, بہت زیادہ خود اعتمادی آ رہی ہے, بہت زیادہ کام کرنے کی صلاحیت پیدا ہو رہی ہے. آپ کا جو عطارد ہے مشتری کے ساتھ تسلیس بنائی ہوئی ہے. اس تسلیس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اتنی خوشگوار گفتگو کرتے نظر آتے ہیں کہ آپ دوسروں کو موہ لیں گے. گفتگو سے کون, آپ صرف آپ گفتگو گفتگو سے کر کے اپنی کئی کامیابیاں حاصل کرنے والے ہیں. اچھا, چرب زبانی سے آپ کا مطلب ہے؟ اور اس آپ کی جو صلاحیتیں آج کل بڑھتی چلی جا رہی ہیں, آپ کی اہلیت میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. کوئی بہت بڑا آدمی, کوئی اثر رسوخ والے حضور, وہ آپ ان کی نظر میں آنے والے ہیں. اچھا, وہ آپ کے صلاحیتوں کے بارے میں سوچیں گے. تو یوں آپ کے لیے یہ ہفتہ بہت کچھ لایا ہوا ہے. لیکن دلوی حضرات جو ہیں یہ پروکراسٹینیشن کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ وقت کو ایسے ٹالتے رہتے ہیں. اچھا کل کر لوں گا, ابھی شام کو ہو جائے گا, پرسوں ہو جائے گا, اس میں کیا دیر ہے, وہ سب ٹھیک ہے. اگر آپ نے ایسا کیا تو یہ موقع پھر نکل جائے گا, نقصان ہو سکتا ہے. اور آپ اپنے آپ کو سوچیں, اپنے آپ کو بہتر بنائیں. صحت آپ کی توجہ چاہتی ہے. ٹھیک ہو گیا. صحت کے بارے میں ایک دوائی کا اضافہ ہو سکتا ہے. اچھا جی, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. آ جائیں جی اب پائسز. حضور پائس حضرات, آپ نے غصہ کو دبایا ہوا ہے کسی بات پر, اگر اس کا اظہار کرنا ہی ہے تو اس کو تعمیری طور پر اظہار کریں. اس اظہار کریں کہ آپ غصے کا بھی اظہار کر ڈالیں اور اگلے پر اثر ہو. اور اگر آپ اس طرح نہیں کریں گے تو آپ حالات کو مزید بگاڑنے والے ہیں. ذرا سوچئے کہ مجھے کیا کہنا چاہیے, کس طرح کہنا چاہیے. بڑے آرام سے بات کریں اور دوسروں کو اس حد تک تنقید نہ کریں کہ دوسروں کو ڈیفنس کرنا پڑے, اپنا دوسروں کو اپنی مدافعت کرنی پڑ جائے. اور مدافعت کرتا ہوا آدمی جو ہے طرح طرح کے جھوٹ بھی بول جاتا ہے. تو آپ صورتحال کو خراب کر رہے ہیں. دوسروں کو موقع دیں, وہ صحیح بات آپ کو بتائیں. بات چیت ذرا نرمی سے کریں اور اپنے اس غصے کو, جو دبائے ہوئے غصہ ہے, اس کو دھماکے کی شکل میں باہر نہ نکالیں. نارمل شکل میں باہر آ جائے تو بہتر ہے. اور معنوی طور پر ماشاءاللہ آپ اچھا وقت گزارتے ہیں اور اپنے پارٹنر کو بہت زیادہ وقت دیں, اور اس طرح کر کے آپ نے جو معاملات رومانوی الجھائے ہوئے ہیں ان سے آپ نپٹ سکیں گے. اینڈ بی اے گڈ پارٹنر. مالی طور پر حالات اچھے آنے والے ہیں, اور اپنی جو آپ کی وجدانی کیفیت ہے, وجدانی کیفیت سے میں مراد ہے کہ آپ بھانپ جاتے ہیں, اس کیفیت کو زیادہ استعمال کریں, دوسروں کو سمجھیں. اور تنقید کا جواب اپنے اس وجدانی جو اللہ نے آپ کو لیا اس کی مدد سے اظہار کریں. ٹھیک ہو, دیکھیں آپ کس طرح کامیاب ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ پروفیسر صاحب, بہت شکریہ لینا. ناظرین انشاءاللہ سوموار ہوگی اللہ نے کے بعد. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.